बॉलीवुड के मशहूर तरीन एक्टर विवियन डिसेना ने क्यों इस्लाम एक्सेप्ट कर लिया जबकि वो तो एक क्रिश्चियन हुआ करते थे। आम तौर पर हमको वो छोटे पर्दे पर अपनी एक्टिंग स्किल्स को दिखाते हुए नजर आते थे और एक दिन अचानक से रमज़ान के पाक महीने में पोस्ट किया दैट ही हैव एक्सेप्टेड इस्लाम एंड ही नाउ हैज़ अ मुस्लिम वाइफ। उनकी वाइफ की क्या कहानी है, उनकी खुद की क्या कहानी है, उसे ही एक्सप्लोर करने के लिए आज हम इधर इस वीडियो में इकट्ठा हुए हैं। खुश हो जाइए, ये एक अल्लाह के दीन को कबूल करने वाले दो प्यारे इंसानों का वीडियो है। हे हाय हेलो नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलामु अलैकुम। मैं निधि शर्मा इंडिया से, और ये सच है कि यूट्यूब पर ना करोड़ों डिस्ट्रैक्शंस है, लाखों नहीं करोड़ों। और इन सब डिस्ट्रैक्शंस के होते हुए भी अगर आप यहाँ पर इस वीडियो में पहुंचे हैं ना, इसका मतलब अल्लाह से आपका कनेक्शन बहुत स्ट्रांग है। और रोजाना कोई ना कोई ऐसा छोटा कर्म भी आप करते रहे ना कि अल्लाह ताला को राजी करने के लिए नेक अमाल करें आप, तो एक दिन ना पूरे पक्के 100% मोमिन आप बन सकते हैं। देयर इज अ बिग पॉसिबिलिटी कि आप हैं मोमिन। वो तो मैं खुशकिस्मत हूँ कि आपके साथ बैठ करके अपने ईमान को ताज़ा कर पाती हूँ। चलिए फिलहाल छोटे पर्दे की बड़ी हस्ती विवियन डिसेना की कहानी को एक्चुअली ना उससे इबरत हासिल करते हैं। बेशक अल्लाह अपने फजलो करम से आज भी नमाजो कुरान के मौजे आश्कार करता रहता है, जिनको देखते हुए बेशुमार लोग दायरे इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं, जैसा कि मशहूर भारतीय अदाकार विवियन डिसेना के साथ हुआ। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि इनके साथ कौन सा वाकया पेश आया जिसको देखते हुए ये मुसलमान हो गए, और इसके साथ साथ हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि आज से पहले कौन सी मशहूर हिंदू शख्सियात इस्लाम कबूल कर चुकी हैं। दोस्तों, विवियन डिसेना मशहूर भारतीय अदाकार हैं जो मकबूल तरीन टीवी ड्रामों में काम कर चुके हैं, जिनमें प्यार की एक कहानी, झलक दिखला जा, शक्ति, मधुबाला और दीगर शामिल हैं। लेकिन अब इन्होंने इस्लाम कबूल करके पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है और इस्लाम के दुश्मनों की आंख में खटक रहे हैं। इस हवाले से इन्हें इंतहा पसंदों की जानिब से धमकियों का भी सामना है, लेकिन इनका अपने एक बयान में कहना था कि मुझे अब किसी की परवाह नहीं है और अगर मैं कत्ल भी हो गया तो मैं शहीद गिना जाऊंगा। भारतीय मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक विवियन काफी अरसे से स्पॉटलाइट से दूर थे। इनके हवाले से ना कोई खबर सामने आई थी और ना ही इन्हें ड्रामों में देखा गया, जिसके बाद कुछ अफवाहें ये भी थी कि अदाकार ने अपना मजहब तब्दील कर लिया है, लेकिन अब इन्होंने इस बात की तस्दीक खुद कर दी है। हाल ही में भारतीय मीडिया को दिए गए इंटरव्यू के दौरान इन्होंने इंकिशाफ किया कि इन्होंने 2019 में रमजानुल मुबारक के महीने में इस्लाम कबूल किया था और तब से लेकर अब तक वो इस्लामी तर्ज पर ही जिंदगी बसर कर रहे हैं। विवियन ने कहा कि मेरी जिंदगी में कुछ ज्यादा नहीं बदला, मैं ईसाई पैदा हुआ था और अब मैं इस्लाम की पैरवी करता हूँ। मैंने 2019 में रमजान के मुकद्दस महीने में इस्लाम के तौर तरीकों पर जिंदगी गुजारना शुरू की और अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने आप को पहले से बेहतर महसूस करता हूँ। इसके अलावा इन्होंने कहा कि मुझे दिन में 5 वक्त की नमाज पढ़ने से बहुत सुकून मिलता है। दोस्तों, सिर्फ यही नहीं बल्कि इनसे पहले भी बहुत से मशहूर अदाकार कबूल इस्लाम का शरफ हासिल कर चुके हैं, जैसा कि जनूबी एशिया के सबसे कम उम्र म्यूजिक डायरेक्टर का एजाज रखने वाले हिंदुस्तानी मौसीकार युवन शंकर राजा अपनी मां के इंतकाल के बाद इस्लामी तालीमात से मुतासिर होकर हाल ही में मुसलमान हो चुके हैं। अपने एक इंटरव्यू में युवन का कहना था कि इनके वालिदैन कट्टर हिंदू थे और अपने अकायद में इस कदर पुख्ता थे कि अगर घर में गिलास भी टूट जाता तो वो किसी पंडित को बुला लेते थे। 2011 में अपनी वालदा के इंतकाल के बाद वो खासे बेसकून रहे, जिसके बाद उनके एक दोस्त ने एक मुसल्ला दिया कि जब भी अपनी वालदा की याद में दिल बोझल हो तो इस मुसल्ले पर बैठ जाया करो। मुसल्ले पर बैठने के साथ ही वो ज़ारो कतार रोने लगे और अल्लाह तबारक व तआला से अपने गुनाहों की माफी मांगने लगे। इस वाक़े ने इनकी रूह को तरोताज़ा कर दिया और इसके बाद इन्होंने कुरान करीम का मुताला शुरू किया। युवन शंकर के मुताबिक जैसे जैसे इन्होंने कुरान को समझना शुरू किया तो इन पर इस कायनात की हकीकत आश्कार होने लगी और बिल आखिर जनवरी 2014 में इन्होंने बाकायदा तौर पर मुसलमान होने का फैसला कर लिया। इन्होंने वालिद को सबसे आखिर में अपने फैसले से आगाह किया तो इन्होंने इसकी सख्त मुखालफत की, लेकिन इनके भाई और भाभी ने इनको काफी हिम्मत दिलाई और आज ये एक मुसलमान बनकर अपने रब की नेमतों का शुक्र अदा करते हैं। दोस्तों, इसी तरह ए.आर. रहमान का नाम किसी तारुफ का मोहताज नहीं। इन्होंने एक हिंदू घराने में जन्म लिया, लेकिन कई मन्नतों और मुरादों के बाद हासिल होने वाले वालदा के लाडले बेटे दलीप कुमार यानी मौजूदा ए.आर. रहमान की तबीयत खराब रहने लगी, तो मां ने लोगों के कहने पर एक पीर के मजार पर हाजिरी दी और मन्नत मांगी, जिसके बाद दलीप की तबीयत ठीक और मां का अकीदा पुख्ता हो गया,
جس کے بعد پورے گھر نے اسلام قبول کیا اور دلیپ کا نام اللہ رکھا رحمان رکھا گیا۔ رحمان کی موسیقی کسی ایوارڈ کی محتاج نہیں، لیکن انہیں جتنے ایوارڈز ملے ہیں وہ شاید کسی بھی ہندوستانی موسیقار کو آج تک نہیں مل سکے۔ اے آر رحمان کو بافٹا، گولڈن گلوب، سیٹلائٹس اور کرٹکس چوائس ایوارڈز مل چکے ہیں، جبکہ ملکی سطح پر انہیں 4 نیشنل ایوارڈز اور 7 فلم فیئر ایوارڈز ملے ہیں۔ تامل فلموں میں بھی رحمان کی موسیقی بہت مقبول ہے اور اس انڈسٹری نے انہیں 1 2 نہیں بلکہ 12 ایوارڈ سے نوازا ہے۔ انہوں نے 2005 میں اپنا جدید آلات سے لیس اسٹوڈیو بنایا جو اس وقت ایشیا کا سب سے بڑا اسٹوڈیو مانا جاتا ہے۔ ان کی موسیقی میں کبھی مغربی دھن سنائی دیتی ہے تو کبھی آپ کو بہتے جھرنے کی صدا اور کلاسک میوزک، کبھی صوفی سنگت تو کبھی جاز۔ ناظرین، اب آپ کو ایک ایسی فریش ماڈل کی کہانی بتاتے ہیں جس نے ساری زندگی فحاشی کو پرموٹ کرنے کے لیے کام کیا۔ اس کا نام سارہ ابوکر ہے، جو امریکہ کے ایک بڑے اور خوبصورت شہر میں پلی بڑھی ہے۔ اس کا اپنے ایک انٹرویو میں کہنا ہے کہ عام امریکی لڑکیوں کی طرح میری زندگی کا محور اور مقصد بھی اپنی نسوانی خوبصورتی کو نکھارنا اور اس پر زیادہ سے زیادہ توجہ دینا تھا۔ جوانی میں قدم رکھنے کے ساتھ ہی میں نے امریکہ کے شہر فلوریڈا میں میامی کے ساحل کے قریب رہائش اختیار کر لی۔ میرا لائف سٹائل لگژری تھا اور میں ایسی زندگی گزار رہی تھی جو یقیناً ہر کسی کا خواب ہوتا ہے۔ فلوریڈا جیسے خوبصورت شہر میں ساحل سمندر کے کنارے رہنا، ایک سے ایک خوبصورت اور برانڈڈ لباس پہننا اور نئے نئے سٹائل اپنانا تاکہ میں اپنی نظروں میں بلند ہو سکوں اور لوگوں کی زیادہ سے زیادہ توجہ حاصل کر کے مقبول ہو سکوں، میرا بھی شوق تھا۔ میں نے وہی کیا جو ہر انسان اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے کرتا ہے اور جو شاید ہمیں بچپن سے ہی سکھا دیا جاتا ہے۔ دیکھا جائے تو میں اس لحاظ سے ایک کامیاب زندگی گزار رہی تھی، لیکن اس کے باوجود مجھے اپنے اندر ہمیشہ ایک خالی سا پن محسوس ہوتا تھا۔ میں بے چین رہتی اور خوشیاں مجھ سے کوسوں دور رہتی۔ اپنے اندر کے خلا کو دور کرنے کے لیے میں پہلے سے زیادہ اپنی خوبصورتی پر توجہ دینے لگی۔ میں نے ایک سوشل ایکٹیوسٹ بن کر زندگی گزارنے کا فیصلہ کیا اور خواتین کے حقوق کے لیے کام کرنا شروع کر دیا اور جلد ہی اس فیلڈ میں مقام و مرتبہ بھی حاصل کر لیا اور میں بڑی کیمپین چلانے لگی۔ ایک انتہائی مصروف اور بھرپور زندگی گزارنے کے باوجود میرے اندر کا خلا بڑھتا رہا۔ اس خلا کو کم کرنے کے لیے میں نے شراب پینا اور میڈیٹیشن لینا شروع کر دی، لیکن مجھے جلدی احساس ہوا کہ یہ سب میرے درد کی وقتی دوا ہے، کیونکہ اس کیفیت سے باہر نکلنے کے بعد میں پہلے سے زیادہ تکلیف میں آ جاتی ہوں۔ مجھے لگنے لگا کہ انسانی حقوق کے نعرے مخلوق کو مخلوق سے ملانے کا ذریعہ ہیں، لیکن خالق کا ذکر کہیں نہیں ہے۔ مجھے لگتا کہ میں فیشن کی غلام ہوں اور میری زندگی کا مقصد لوگوں کے درمیان مقبولیت حاصل کرنے کے سوا کچھ نہیں۔ میں نے اس اندھیر گلی سے نکلنے کے لیے مختلف مذاہب کے بارے میں جاننا شروع کر دیا اور پھر ایک دن مسلمانوں کی مذہبی کتاب قرآن کریم کا ترجمہ میرے ہاتھ لگا۔ میں اس وقت تک اسلام اور مسلمانوں کے بارے میں صرف اتنا جانتی تھی کہ مسلمان عورتیں ٹینٹ پہن کر گھر سے نکلتی ہیں اور ان کے محرم مرد، باپ، بھائی اور ان کے شوہر ان کے ساتھ گھروں میں مار پیٹ کرتے ہیں۔ اسلام کے ساتھ دہشت گردی کا تذکرہ بھی میں نے سن رکھا تھا، لیکن جب میں نے قرآن پڑھنا شروع کیا تو مجھے ایسا لگنے لگا جیسے مجھے میرے سوالوں کے جواب مل گئے ہوں، میرے دل اور روح کو غذا مل گئی ہو، میرے اندر کا خلا کم ہونے لگا اور پھر میں مسلمان ہوئی اور میں نے اپنا تعلق خالق سے جوڑ لیا۔ میں نے اپنے لیے ایک عبایا اور ایک حجاب خریدا اور جب میں پہلی دفعہ حجاب اور عبایا پہن کر گھر سے نکلی تو مجھے اپنے اندر تک سکون اترتا محسوس ہوا۔ میں نے زندگی میں پہلی دفعہ خالق کی نگاہ میں خوبصورت بننے کے لیے لباس پہنا تھا اور مجھے اب لوگوں کی پرواہ نہیں تھی۔ یہ وہی گلیاں، محلے اور سڑکیں تھیں جہاں میں پہلے برانڈڈ مغربی لباس اور بکینی پہن کر گھوما کرتی تھی۔ میں بکینی پہن کر گھومنے کو خواتین کی آزادی کا نشان سمجھتی تھی، لیکن مجھے اب سمجھ آ رہا ہے کہ آزادی کیا ہے۔ میں ساری زندگی جس لگژری لائف سٹائل کے پیچھے بھاگتی رہی اس میں نہ تو خوشی تھی نہ سکون۔ سکون تو اللہ کی رضا حاصل کرنے میں تھا، نہ کہ لوگوں کی نگاہ میں اچھا بننے میں۔ میں اب بھی خواتین کے حقوق کے لیے کام کرتی ہوں، لیکن میں اب حجاب کو خواتین کی آزادی سمجھتی ہوں اور میں چاہتی ہوں کہ ہر مسلمان عورت آزادی کے ساتھ اپنا حجاب پہن سکے۔ عورت کوئی شو پیس نہیں ہے اور اس کی زندگی کا مقصد خوبصورت دکھائی دینا نہیں ہے۔ مجھے اب یہ بات سمجھ آ چکی ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ ہر مسلمان عورت حجاب کی قیمت کو سمجھے اور اسلام کی دعوت دنیا بھر میں پھیلانے کے لیے کام کرے۔ I am left speechless right now after watching it. کتنی سچی بات ہے یار کہ جو آزادی باہر سے دکھائی دیتی ہے وہ کہیں نہ کہیں بے حیائی ہے۔ آپ بتائیے، بکینی پہننا، can this be freedom؟
असली फ्रीडम तो तालीम में है, इल्म में है, दुनिया की सच्चाई को जानने की कोशिश करने में है. दैट्स द रियल विजडम. महज कपड़ों को अलग अलग तरीके से पहन लेना कोई आज़ादी नहीं है. एंड येस, विवियन डिसेना इंडीड हैव टुक अ ग्रेट डिसीजन. बहुत ही अच्छा इन्होंने कदम उठाया कि बॉलीवुड इंडस्ट्री को छोड़ दिया, क्योंकि ये इंडस्ट्री वाकई में एक बहुत ही डार्क प्लेस टू लिव है. ये किसी की लाइफस्टाइल नहीं हो सकता. आई डू नॉट इवन कंसिडर इट एज लाइफ, क्योंकि मैंने पर्सनली कुछ प्रोजेक्ट्स में काम किया है और जैसे जैसे वो इंटरेक्शन बढ़ता जाता है उन लोगों की गंदी बातें स्टार्ट होती जाती हैं. इतनी घटिया बातें होती है कि आई कैन नॉट इवन रिवील इट ऑन कैमरा. एंड दिस इंडस्ट्री एक्चुअली वर्क्स लाइक दिस. ये नहीं है कि सब लोग खराब हैं, पर ये इंडस्ट्री अच्छी नहीं है दोस्त. एंड मोस्ट ऑफ द पीपल वर्ल्ड वाइड वॉच मूवीज. तो जब अच्छी मूवीज रिलीज होती हैं दिल को सुकून मिलता है कि इससे प्यार बढ़ेगा, और जब भी नफरती मूवीज रिलीज हो जाती हैं तब तो और गुस्सा आता है. खैर, हम बड़े खुश हैं हमारे भाई के इस नेक डिसीजन से. एंड आई होप कि हर किसी में इतने गट्स हों कि जिस फेथ को वो रियलिटी में मानते हैं ना, उसे इस पूरी दुनिया के सामने एक्सेप्ट कर सके, चाहे इसका अंजाम कुछ भी हो. ऐसा नहीं कि आउट ऑफ रेज वो ऐसा करें. असलियत में वो जिस खुदा को मानते हैं उसको एक्सेप्ट करने की हिम्मत अल्लाह सुभान व तआला हर इंसान को दे. चलिए, फिलहाल हम आपसे इजाज़त लेते हैं. मैं निधि शर्मा, आपकी होस्ट और आपकी दोस्त. मिलूंगी जल्द ही ऐसे ही किसी बेहतरीन वीडियो के साथ. तब तक के लिए रखिएगा अपना ढेर सा ख्याल और खुश रहिएगा दोस्त. अल्लाह निगहबान. अल्लाह हाफिज.